अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर फैसल असद हाज़िर खिदमत है। प्यारे दोस्तों, मुअज़्ज़ज़ सामीन, गुफ्तगू के सिलसिले में जिसका उन्वान है आयात यानी कि दी एविडेंस, वो वाज़ेह दलाइल, निशानियाँ, मुबय्यनात जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान हकीम में अपने आखिरी नबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए अब रहती दुनिया तक के लिए हमें इनायत फरमाए हैं। ये कुरान हम सब के घरों में मौजूद है। दुआ ये है कि हमारे दिलों में बसे, हमारे अमल में आए, ताकि इस दुनिया में भी हमारी फलाह हो, कामयाबी हो, और आखिरत में भी कभी ना ख़त्म होने वाली कामयाबी हमें अल्लाह नसीब फरमाए, आमीन। जो आयत आपके सामने रख रहा हूँ आज, वो सूरह रूम जो कि 30वें नंबर की सूरत है कुरान की, उसकी आयत नंबर 28 है। सूरह मुबारका अपने जब आप इसको पढ़ेंगे, इसके सादे तर्जुमे को भी पढ़ेंगे तो अपने तर्जुमे से वाज़ेह कर देगी कि मुखातबीन इस सूरत के कुरैश हैं, यानी कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी में दी गई है। अर्ज़ व समावात की निशानियाँ, गिरदोपेश की निशानियाँ और इंसान के अपने अंदर की निशानियाँ उसको बताई जा रही हैं। और एक शानदार तौहीद का बयान करने के बाद अर्ज़ व समावात से लेकर बिखरे हुए रिश्तों से लेकर इंसान के अपने अंदर के जो निशानियाँ, उनका बयान फरमाने के बाद सूरह रूम में अल्लाह ताला हमें जब आयत 28 पे पहुँचते हैं हम, तो अल्लाह ताला एक ऐसी शानदार दलील फराम करता है जो आज हमारे प्रोग्राम का मौजू है। सूरह रूम में आयत नंबर 28 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, दरब लकुम मसलम मिन अनफुसिकुम, इनको इनके अंदर से ही एक मिसाल सुनाई है। किनको सुनाई जा रही है? अल्लाह का तौहीद बयान करने के बाद उस कौम को सुनाया जा रहा है जो शिर्क में मुब्तला है, जो अल्लाह के शरीक ठहराते हैं। कुरान वाज़ेह तौर पे बताता है हमें कि कुरैश जो कि इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद थे, उन्हीं की नस्लें थी जो यहाँ तक पहुँची थी, लेकिन सदियों सदियों इन्होंने क्योंकि नबी और रसूल नहीं देखे थे तो ये तौहीद को भुला बैठे थे। तौहीद में इन्होंने शिर्क की आमेजिश कर ली थी। ये तो मानते थे कि अल्लाह बनाने वाला है इस कायनात का, ये तो मानते थे कि अल्लाह ही है सही मायने में हुक्मरान, लेकिन अल्लाह के साथ शरीक ठहराते थे। कहते थे कि हमारे जो रोज़ाना के मामूलात हैं, हमारे जो रोज़गार के मालूमात हैं, हमारे जो दीगर मामलात हैं, उसमें अल्लाह तक रसाई के लिए हमें इन बुतों का सहारा लेना ज़रूरी है। किसी के नाम लात रखा था, किसी के नाम उज़्ज़ा रखा था, किसी का नाम मनात रखा था। कहते थे ये हैं जिनकी रसाई है अल्लाह के यहाँ, इनके ज़रिए अल्लाह की कुर्बत हासिल हो सकती है, लिहाजा इनको चढ़ावे चढ़ाते थे, इनकी इबादत करते थे, साथ में अल्लाह को भी मानते थे, लेकिन शरीक ठहराते थे। अल्लाह ताला उनको क्या शानदार दलील पेश कर रहा है जो आज भी हमारे लिए और रहती दुनिया तक के लिए दलील कायम रहेगी। वो ये है कि दीजिए इनको मिसाल इनके अंदर से ही। दरब लकुम मसलम मिन अनफुसिकुम हल लकुम मिम्मा मलकत अयमानुकुम मिन शुरका फीमा रज़क़नाकुम, क्या तुम अपने उस माल में से जो हम ही तुम्हें देते हैं, अपने यहाँ काम करने वालों को, उस ज़माने में ग़ुलामी होती थी जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ग़ुलामी ख़त्म कर दी थी, लेकिन उस वक्त उनके ग़ुलामों का दौर था। अल्लाह मिसाल दे रहा है, तुम क्या अपने ग़ुलामों को उस माल में शरीक करते हो जो हमने तुम्हें दिया है? ठीक है, उनको खाना पीना देते होगे, उनका ख्याल करते होगे, लेकिन क्या उनको शरीक बनाते हो? अपने दिल को टटोल के देखो, जवाब आएगा नहीं, हम उनको शरीक नहीं बनाते। फ़अंतुम फ़ीही सवाउन तख़ाफ़ूनकुम कख़ीफ़तकुम अनफुसकुम, और क्या तुम उनसे वैसे ही डरते हो जैसे कि तुम अपने शराकत दारों से डरते हो? अगर तुमने कोई बिजनेस शुरू किया है, कोई कारोबार शुरू किया है और उसमें किसी ने अपना माल तुम्हारे साथ शामिल किया है, तो ज़ाहिर है तुम उसका ख्याल रखते हो, उसके बारे में अंदेशे रखते हो कि ये अपना माल लेकर मुझसे अलग ना हो जाए, मेरा कारोबार ख़राब ना हो जाए, उसमें नुकसान ना हो जाए। लेकिन क्या अपने ग़ुलामों और मुलाज़मीन के बारे में यही अंदेशा रखते हो कि जी उनका बहुत ख्याल रखूँगा, डर है कि कहीं मेरा माल लेकर मुझसे अलग ना हो जाए, मेरे कारोबार में किसी किस्म की नुकसान ना हो जाए, घाटा ना हो जाए? जवाब है बिल्कुल भी नहीं। कहाँ मेरे शरीक, मेरे कारोबार के शरीक, और कहाँ मेरे यहाँ काम करने वाले, बिल्कुल मुख्तलिफ बात है। तब फरमाते हैं, कज़ालिका नुफ़स्सिलुल आयाति लिक़ौमिन याक़िलून, इसी तरह हम अपनी निशानियों को, अपनी आयात को खोल कर बयान करते हैं, तो उनकी तफसील करते हैं उनके लिए जो अक़ल रखते हैं। क्या दलील दी जा रही है कि ना ही उस माल में से जो हमने तुम्हें दिया है तुम अपने ग़ुलामों को शरीक ठहराते हो, ना ही इन ग़ुलामों के बारे में वैसे ख्याल रखने वाले हो और वैसा अंदेशा रखने वाले हो जैसे तुम अपने कारोबारी शरीकों का रखते हो। जब तुम इस माल में से जो तुम्हारे पास मौजूद है, जो दिया हुआ भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की है, किसी को शरीक बनाने के लिए तैयार नहीं हो,
تو پھر کیسے یہ خیال کرتے ہو کہ جو ارض و سماوات کا تمام کائنات کا مالک ہے، جو صحیح معنوں میں قدرت رکھتا ہے، علم رکھتا ہے، جس کی شان یہ ہے کہ اس کی کرسی نے احاطہ کیا ہوا ہے ارض و سماوات کا، اور یہ اس کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے، نہ کبھی اسے اونگ آتی ہے نہ وہ سوتا ہے، کہ اس نے اپنے شریک بنا لی ہے۔ کس طرح تمہاری عقل، تمہارا دل یہ گوارا کرتا ہے کہ تم اس کے شریک ٹھہراتے ہو؟ کیا سند ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نساء میں، ہر جرم کی، ہر ظلم کی، ہر بد اخلاقی کی معافی ہو سکتی ہے، لیکن شرک کی معافی نہیں ہو سکتی، کیونکہ شرک کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب سے بڑا جھوٹ قرار دیتا ہے۔ یہ تو ہمارے دل کی آواز ہے، ہر سلیم الطبع انسان یہ جان سکتا ہے، یہ سمجھتا ہے کہ ہم اپنے خالق خود نہیں ہیں، ہمارا کوئی یقیناً خالق ہے۔ اور پھر نبیوں کے ذریعے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بتایا کہ ٹھیک سمجھ رہے ہو، تمہارا ایک خالق ہے، وہ تنہا مالک ہے، وہ تنہا تمہارا خالق ہے، وہ تنہا اس نظام کائنات کو ہر صورت میں چلانے والا ہے۔ الا لہ الخلق والامر، خلق بھی اسی کی ہے اور امر بھی اسی کا ہے، اور پلٹ کے تمہیں اس کے پاس ہی جانا ہے۔ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، کئی جگہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے، جمع کر کے اسی کے تنہا مالک یوم الدین کے سامنے تمہیں جانا ہے، اس دن جہاں تمہارے اور اللہ کے درمیان کوئی حائل نہیں ہو سکے گا۔ اس دن اگر کچھ چلیں گے تو تمہارے اعمال چلیں گے اور ان کا بدلہ تمہیں دیا جائے گا۔ یہی توحید ہے، ہمارا بنانے والا ایک، ارض و سماوات کا خالق ایک، عبادت ہم صرف اسی کی کر سکتے ہیں، مدد ہم صرف اس سے مانگ سکتے ہیں، حکم بھی اس کا ہے، نظام بھی اس کا ہے، نہ کوئی اس میں سے ہے نہ وہ کسی میں سے ہے، نہ ہی اس نے یہ اختیارات دنیا میں کسی کو دے رکھے ہیں، اور یوم الدین کا بھی تنہا مالک وہی ہے۔ یہی ہے وہ توحید جس کا قرآن ہمیں جس کے بارے میں بتاتا ہے۔ باقی جو کچھ ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے اگر تم نے اس کے علاوہ کچھ کہا ہے، سنا ہے، سمجھا ہے، تو تم دکھاؤ اس کی سند۔ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ۔ اللہ کہتا ہے کہ شرک مجھ پر جھوٹ باندھنا ہے۔ اللہ ایک موجود ہے، اس کی سند، اس کی گواہی تو انسان کے اندر سے پھوٹتی ہے، اس کی عقل گواہی دیتی ہے، اس کی سمجھ، اس کا شعور گواہی دیتا ہے کوئی میرا بنانے والا ہے۔ یہ جو اتنی متضاد چیزیں ہمارے ارد گرد اتنی انگی سے کام کرتی ہیں، ایک یکجا ہو کر کام کرتی ہیں، یہ بتا رہا ہے کہ کوئی ایک ہی ہے اس نظام کو چلانے والا، ورنہ تو اتنی متضاد چیزیں باہم تصادم میں آ جاتی۔ یہی گواہی ہے جو انسان کے اندر سے پھوٹتی ہے، اور نبی اور رسول آ کر انہی نشانیوں کے انسان کے اندر سے پھوٹنے والی اسی گواہی کو دلائل فراہم کر دیتے ہیں کہ دیکھو وہ ہے تمہارا تنہا مالک، اس نے یہ ہدایت جاری کی ہے اور پلٹ کے تمہیں اس کی طرف جانا ہے۔ اس بیچ میں کیا چیز حائل ہوتی ہے؟ سب سے بڑا ظلم، سب سے بڑی بد اخلاقی، سب سے بڑا جرم جو ہم کرتے ہیں وہ اللہ کے شریک ٹھہرا کے کرتے ہیں۔ قرآن بتاتا ہے اس زمانے میں وہ بتوں کی پوجا کرتے تھے، بتوں سے مدد مانگتے تھے، فرشتوں کے بت اور جنوں کے بت بناتے تھے، ان کو نعوذ باللہ اللہ کی بیٹیاں قرار دیتے تھے، ان کے نام انہوں نے مختلف رکھے تھے، کہیں عزا، کہیں لات، کہیں منات، اور کہتے تھے کہ اللہ کا قرب ہمیں ان کے ذریعے حاصل ہوگا۔ قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ تم اس غلطی میں مت پڑ جانا، شیطان نے کہا تھا کہ وہ صراط مستقیم پہ بیٹھے گا، یعنی کہ قرآن کی بتائے ہوئے راستے پہ بیٹھے گا، یعنی کہ توحید کو تمہاری مس کرنے کی کوشش کرے گا، توحید کے شعور کو، وہ حملہ آور تم پہ ہوگا، اور وہ یہی تم سے کروائے گا کہ کبھی نام بدل دے گا، لات کی جگہ کچھ اور، منات کی جگہ کچھ اور، عزا کی جگہ کچھ اور، لیکن تمہیں یہی تاثر دے گا کہ اللہ تک کیسے پہنچ سکتے ہو، جب تک تم فلاں فلاں، اس کا نام ہم کچھ بھی رکھ لیں، اس کا ذریعہ تلاش نہ کرو۔ اور پھر ہم ایک دفعہ بھٹکتے ہیں تو بھٹکتے ہی چلے جاتے ہیں۔ سب سے بڑی بد اخلاقی جو ہم کرتے ہیں وہ یہی کرتے ہیں کہ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، سب سے بڑا جرم ہم یہی کرتے ہیں، اور سب سے بڑا ظلم اپنے اوپر ہم یہی کرتے ہیں۔ کیا شاندار دلیل دی ہے کہ دیکھ لو، اپنے مال میں سے ساجی ٹھہرانے کو تیار نہیں ہو، اپنے مال میں سے شریک ٹھہرانے کو تیار نہیں ہو، جو کہ ہے بھی ہم نے ہی، جو کہ ہم نے ہی تمہیں فراہم کیا ہے، اور اللہ کے ساتھ کس طرح گوارا کر سکتے ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان دلائل کو سمجھنے کی، ان سے وابستہ ہونے کی اور ان پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔